जी इस वक्त अटियाला जेल में शेर अफजल मरवत साहब इमरान खान से मिलने आए थे। शेर अफजल मरवत साहब, काफ़ी अरसे बाद आपकी इमरान खान साहब से आज मुलाकात हुई है। क्या तासुरात थे, क्या जज्बात थे, क्या बातें हुई, खान साहब से बताइएगा। इस तरह हुआ कि मैं आया, वाकई काफ़ी अरसे बाद आया। वजह ये थी कि हम जब भी आते हैं तो जेल हुकाम बहुत ही तंग करते हैं। 10 दफ़ा आते हैं तो 3 दफ़ा मुलाकात हो जाती है, 7 दफ़ा नहीं होती हैं, बहाने करते हैं। और जिन लोगों की मुलाकातें होती हैं वो या वज़ीर जलखानाजात से सिफारिश लाते हैं या आईजी प्रिजन से, या फिर सुपरिटेंडेंट जेल जो हैं उसके नाज नखरे उठाते हैं। अब जब से ये सुपरिटेंडेंट आया है, इनके सामने हमने अदालत के, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के तमाम अहकामात रखे हैं कि सियासी क़ियादत की मुलाकात जो है शेड्यूल के मुताबिक होगी, वकला की मुलाकात शेड्यूल के मुताबिक होगी। एक दफ़ा भी इस शख्स ने जो है इन अहकामात पे अमल नहीं किया। और हम तवीन में इसलिए नहीं जाते थे क्योंकि इसी शख्स ने जो है पहले खान को काल कोठरी में रखा, 10 दिन तक जो है रोशनी उन तक पहुंचने नहीं दी। कभी जिम जो साइकिल हैं वो उनसे छीन लेते हैं और तरीक़ों से तंग करते हैं, कभी कंबल जो है नहीं देते हैं। लेकिन खान जो है वो तो डटा हुआ है, उनको परवाह नहीं है। अभी खान साहब को उनके बेटों से बात नहीं करने दी जा रही है। मुख्तलिफ़ किस्म के ये शख्स जो हैं, जो सुपरिटेंडेंट जेल हैं, ये सहूलतें जो हैं खान के लिए पैदा कर रहा है। तो लिहाजा मैंने आज फ़ैसला किया है कि मैं ये मुसलसल अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी, पामाली, यानी बार बार इसको मैंने कहा कि आप मॉनिटर नहीं कर सकते हैं, फिर भी हमारे सर पे जो है ये चौबदार खड़े हो जाते हैं, न ये हमें स्टेशनरी ले जाने देते हैं। हाई कोर्ट ने इनको हुक्म दिया है कि स्टेशनरी फाइल हम ले जाएंगे, हमसे छीन लेते हैं। तो लिहाजा जो जेल सुपरिटेंडेंट हैं और असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट इमरान, इन दोनों के ख़िलाफ़ जो हैं मैं आज तवीनी अदालत की दरख्वास्त बनाऊंगा, कल दायर करूंगा। और इंशाल्लाह अब इनसे कोई नेकी नहीं चाहिए। हमारी अप्रोच जलखानाजात के वज़ीर तक नहीं है, ना आईजी जलखानाजात तक है। हमारी अप्रोच अदालतों तक है। अगर मुल्क में कोई कानून है तो आइंदा जो है ये हमें इंशाल्लाह रोकने की जुर्रत नहीं कर पाएंगे। तो क्या किन बातों के साथ, किन चीज़ों के साथ आप यहाँ पर आए थे? क्या कुछ डिस्कशन करनी थी खान साहब से आपने? मैंने खान साहब से पार्टी के मामला डिस्कस करने थे। कुछ इशूज़ जो मुझे इल्म हुआ है कि गलत बयानी करके उनको बताया गया है, वो मैंने करेक्ट करने थे। और इसके अलावा खान साहब के साथ ये मुज़ाकरात के अमल पे मैंने गुजारिशात करनी थी। कुछ और अवामिल थे, 1-2 लोग हैं, ये आदिल राजा और हैदर मेहदी और इनके जो वो वर्कर्स हैं या प्रॉक्सीज़ हैं, और जो बेसिकली पीटीआई के कास को नुकसान पहुंचा रहे हैं। इस हवाले से मैंने खान को कहना था कि इन बदबख्तों से पीटीआई को डिसोसिएट करना है। और इस तरह जो है चंद और बातें थी जो मैंने खान साहब से डिस्कस करनी थी। लेकिन अब मैं जाऊंगा पहले हाई कोर्ट, और इसके बाद जो है उम्मीद है कि जुमे को जो है तो ये तोशाखाना केस लगा हुआ है, तो मैं जुमे को आऊँगा। अच्छा शेर अफजल मरवत साहब, काफ़ी अर्से से हम देख रहे हैं आपका वो चेहरा जिसकी वजह से आप मशहूर हुए थे, जो दबंग अंदाज था, जिस तरीके से आवाम को आप निकालते थे, थोड़े से खामोश और वो तबीयत नहीं नज़र आ रही। दोबारा से उसी मरवत साहब को, शेर अफजल मरवत को दबंग अंदाज में कब से देख रहे हैं? मरवत जो है उस पर जो गुजरी ना, 11 अप्रैल तक मैंने पार्टी की खिदमत की। 11 अप्रैल के बाद जब सब लोग बाहर आ गए तो बहुत सारे मेरे पीछे पड़ गए। कुछ लोग ये जो हैदर मेहदी और ये बदबख्त आदिल राजा की ईमा पे सोशल मीडिया में इन्होंने जो मुझे सिर्फ़ और सिर्फ इस वजह से तख्त मश्क बनाया। कुछ पंजाब के लोगों ने इनका साथ दिया क्योंकि शायद मेरी ज़बान पश्तो थी, या शायद मैं इनकी ब्लैकमेलिंग में नहीं आ सकता था। और फिर जो है आपने देखा कि बजाय इसके मैंने खिदमत का सिला नहीं मांगा था, लेकिन एक के बाद दीगरे जो हैं हर एक ने जो है पीछे डालना चाहा। पीछे डालने में नुकसान मेरा था, पार्टी का था। मैं अगर मेरी कुव्वत थी लोगों को निकालने की
تو وہ میں اپنے لیے تو نہیں نکالتا تھا، پارٹی کے لیے نکالتا تھا. اور جب بھی کوئی احتجاج آتا تھا میں چیخ چیخ کے ذمہ داریاں مانگتا تھا، نہیں ملتی تھی. تو لہٰذا میں اب اسی پہ خوش ہوں. ہاں البتہ نوبت یہاں تک آ گئی تھی کہ جناب کسی نے کہا کہ جی ہم نے نکال دیا. کیوں نکالا؟ یعنی یہ اتنا جھوٹ گڑا گیا. ایک پنجاب کے MP نے خان کو بتایا کہ جناب انہوں نے آپ کو اور بی بی صاحبہ کو گالی دی ہے. یعنی اگر سیاست اس پہ آ جائے اور پھر اس شخص کو جو ہے پارلیمانی لیڈر بنا دیا گیا اس کارنامے کی عوض. تو جب میں خان کے پاس گیا تو میں نے کہا یہ کوئی سیاست ہے؟ کیا تھا؟ تو لہٰذا اس تمام بیک گراؤنڈ کے اس میں اور یہ سلسلہ ختم نہیں ہو رہا ہے. اس دن بھی ایک بدبخت خان کو جھوٹ بول رہا تھا، مجھے کسی نے بتایا. تو لہٰذا میں خان کو یہ بھی بتانا چاہتا ایسے جھوٹے لوگوں کے جو ہیں چہروں سے نقاب ہٹانا چاہتا تھا. یہ ختم ہی نہیں ہو رہی ہیں یہ باتیں. وہ کم بختو میری غیبت کرتے ہو، جاؤ نون کے پیچھے لگ جاؤ اسٹیبلشمنٹ کا ذکر کرو، وہ تم لوگوں کو میں ہی نظر آتا ہوں. اچھا شرفت الورور صاحب یہ بتائیے گا کہ جیسے آپ نے ابھی ذمہ داری کی بات کی، بڑی مشکل ٹائم میں آپ نے PTI کو موبلائز کیا، لوگوں کو موبلائز کیا، آپ نے ذمہ داریاں اٹھائیں. لوگ اکثر گلہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ کیمپینس چلائی جا رہی ہیں باقاعدہ کہ 26 نومبر کی رات گولیاں چلیں، اس وقت کوئی بھی نظر نہیں آیا ڈی چوک میں. حالانکہ آپ کا ایک دبنگ رول تھا، دبنگ کردار تھا، آپ مشکل ٹائم پہ کھڑے ہوئے تھے، تو وہ بھی کارکنان کے لیے مشکل ٹائم تھا. تو شکوہ کیا جا رہا ہے، کیا کہیں گے آپ؟ اس در تھے یا نہیں تھے اس وقت موجود؟ نہیں، آپ لوگ تھے تو آپ لوگوں نے مجھے دیکھا ہوگا. میں موجود تھا ڈی چوک پہ، اور ڈی چوک میں علی امین خان، بشرا بی بی اور عمر ایوب خان ہم اکٹھے جو ہیں، ہم نے یہ اسلام آباد کو میں نے وہاں پہ جوائن کیا کراچی کمنی کے پاس، اور یہی میرا رول تھا. مجھے بتایا گیا تھا کہ جب ہم اسلام آباد پہنچے تو آپ نے ہمیں جوائن کرنا ہے. علی امین خان سے آپ پوچھ لیں. تو میں نے ان کو جوائن کیا. پھر انہوں نے مجھے ڈیوٹی دی کہ آپ آگے جائیں، ورکرز کو ڈی چوک جانے سے روکیں. عمر ایوب خان اور علی امین خان نے، میں آگے گیا وہاں چائنا چوک کے پاس، میں نے لوگوں کو روکا. وہاں پہ میں نے تقریر کی، آپ کو مل جائے گی یا آپ نے دیکھی ہوگی. میں نے کہا مت جاؤ آگے، قیادت کا یہ فیصلہ ہے. اس کے بعد 4:30-5 بجے، چونکہ میں رات کا جاگا ہوا تھا تو میں سونے کے لیے چلا گیا. مجھے کیا علم تھا میرے فرشتوں کو کہ جناب اٹھوں گا تو ایک قیامت صغریٰ جو ہیں گزر چکی ہوگی پاکستان پہ اور ہمارے اس پہ. ورنہ کوئی یہ سوچتا کہ یعنی کہ کوئی گولی چلے گی میرے ورکر پہ اور میں جو ہے اس جگہ پہ نہیں ہوں گا. خدا کی قسم آج بھی افسوس ہوتا ہے کہ کاش ہم نیند کے لیے نہ جاتے. لیکن اگر گولی چلتی، یہ دنیا دیکھتی کہ نہ ہم میدان سے بھاگنے والے ہیں، اور بے شک مار دیتے. ویسی بھی تو زندگی بڑی گھٹن آمیز ہو چکی ہے، کیا اس میں رہ گیا ہے؟